चूल्हे के तमाम स्टाफ, स्टूडेंट्स, फैकल्टी, डायरेक्टर साहब, हमारे मिनिस्टर साहब अरशद अयूब साहब, हमारे चीफ वेब अकबर अयूब साहब, यूसुफ अयूब साहब, सेक्रेटरी हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट, मिनिस्टर हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट और यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन, पुलिस, तमाम लोगों को अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। डायरेक्टर साहब, आप लोग कितने प्यारे लग रहे थे जब आप उर्दू में बात कर रहे थे। अच्छा, इसमें मेरे इस बात का मकसद हरगिज़ यही नहीं है कि मैं कोई तंगनज़री कर रहा हूँ, लेकिन ये उर्दू में प्रेजेंटेशन देना, तकरीर देना, एक तो उर्दू हमारी कौमी ज़ुबान है और इस पर हमें फ़ख्र होना चाहिए। दूसरी बात कि जहाँ पर मैं कन्वोकेशन में जाता हूँ वहाँ हमारी स्टूडेंट्स की फैमिलीज़ होती हैं, तो उनमें से अक्सर एक तो खैबर पख्तूनख्वा बदकिस्मती से 78 साल से अमूमन और ख़ुसूसन 20 साल से दहशत ज़दा भी है, यहाँ पर दहशत गर्दी भी है, यहाँ पर बाकी मामलात भी ख़राब चल रहे होते हैं। तो हमारे जो बड़े हैं, जो हमारे बुज़ुर्ग हैं, वो अक्सर जो है इंग्लिश को नहीं समझते, तो जब कन्वोकेशन में अहम बातें होती हैं और वो इंग्लिश में होती हैं तो हमारे वो बुज़ुर्ग, हमारे वो बड़े समझ नहीं पाते। दूसरा, हमारा जो गवर्नमेंट स्कूल्स, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ हैं, उनमें अक्सर हमारे स्टूडेंट्स की इंग्लिश अच्छी नहीं होती, तो ये बिल्कुल स्टैंडर्ड है ही नहीं कि मतलब जिसकी इंग्लिश अच्छी हो वो काबिल भी होगा और वो कामयाब भी होगा। इंग्लिश से या किसी दूसरी ज़ुबान से कोई भी इंसान जो है वो कामयाब या नाकामयाब नहीं होता, या काबिल आप उसको नहीं कह सकते। उसके जो स्किल्स होते हैं, उसकी जो एबिलिटीज़ होती हैं, और इमरान खान साहब कहते हैं कि जिसका जितना बड़ा ख्वाब होता है वो उतना जो है बड़ा इंसान बनता है, काबिल इंसान बनता है। तो ये बात। दूसरी बात, मैंने बहुत तारीफ़ सुनी थी इस इंस्टीट्यूट की, और आज पहली दफ़ा मैं यहाँ आ रहा हूँ और यहाँ आकर मुझे खुशी इस बात पर है कि ये मेरे लीडर, मेरे कायद जनाब इमरान खान साहब का विजन था, और मुझे खुशी हुई है कि ये बेहतरीन अंदाज में चल रहा है, और जिस तरह मेरे लीडर का विजन था अल्हम्दुलिल्लाह उसके मुताबिक चल रहा है। हमेशा जो भी इदारा होता है उसका लीडर अच्छा होता है तो इदारा अच्छा चलता है। ये अगर फ़र्ज़ करें 5 सालों में इस हद तक पहुंचा है, और इसके बाद अभी जो है डायरेक्टर साहब ने कहा कि हम सस्टेनेबल हो चुके हैं तकरीबन, तो अगर फ़र्ज़ करें इस वक्त ये इस पोजीशन पर है और इसका लीडर तब्दील कर दिया जाए, या कोई ऐसा लीडर इसके लिए आए जो इसके काबिल नहीं हो, या जो है फॉर्म 47 के ज़रिए कोई यहाँ पर आए, तो वो इदारा फिर ख़राब हो जाता है। अभी पाकिस्तान की एग्ज़ाम्पल आप देखें कि अच्छा भला चल रहा था, 2018 में आवाम ने इमरान खान साहब को वोट दिया, एक जमहूरी हुकूमत बनी, जमहूरी तरीके से जो है मेरा कायद, मेरा लीडर जनाब इमरान खान साहब पाकिस्तान का वज़ीर आज़म बना। फिर लंदन प्लान के तहत बंद कमरों में फैसला किया गया कि नहीं, इसको चेंज होना चाहिए। हालांकि जब इमरान खान साहब को रिजीम चेंज ऑपरेशन के ज़रिए इस कुर्सी से उतारा जा रहा था तो हमारी पाकिस्तान की जीडीपी ग्रोथ वो 6.1% थी। आज आपकी जीडीपी ग्रोथ, पाकिस्तान की जीडीपी ग्रोथ जो है 2.6 से 3% के दरमियान ऊपर नीचे हो रही है। हमारा जो नौजवान तबका है, बेरोजगारी इस हद तक आ चुकी है कि आज अगर ऐलान करें कि पाकिस्तान छोड़ने के लिए कौन कौन तैयार है, अगर मैं इस हाल में पूछूं तो तकरीबन आधे से ज़्यादा हाल जो है यहाँ पर हाथ खड़े कर दें। इसका मतलब ये नहीं है कि पाकिस्तान से लोग नफरत करते हैं, इसका मतलब ये है कि यहाँ पर रोज़गार के मौके नहीं है। और नतीजा क्या, इसका जो है बैकग्राउंड क्या है? बैकग्राउंड ये है कि बंद कमरों के फैसले होते हैं और जिनका जो काम नहीं होता वही करते हैं, तो उससे जो है फिर मुल्क को भी नुकसान होता है और इदारों को भी नुकसान होता है। आज यहाँ पर जितने भी हमारे खैबर पख्तूनख्वा के और ख़ासकर मर्ज अज़ला के जो अभी इस वक्त बहुत सख्त हालात में हैं, और ये हालात हम पर बनाए गए हैं। बदकिस्मती से मैं ये बात हर जगह करता हूँ, और ये नौजवानों, मेरी बहनों और भाइयों को पता होना चाहिए, ये आपके जहन में होना चाहिए कि एक माइंड सेट है पाकिस्तान में जो नहीं चाहता कि पख्तून तरक्की करे, जो नहीं चाहता कि पख्तून लिखे पढ़े, क्योंकि उस माइंड सेट ने हमारे निसाब में, तालीम के निसाब में हमेशा हमें बे से बंदूकी सिखाया है, हमें काफ से कलम किसी ने नहीं सिखाया। ये क्यों? हमें कहा जाता था बचपन से कि पख्तून दलेर है, पख्तून बहादुर है, और अगर तुमने पाकिस्तान को मिली आंख से देखा तो हमारे पख्तून भाई हैं, अगर किसी ने हमला किया तो हमारे पख्तून भाई हैं।
ٹھیک ہے ہم ہیں، ہم پاکستان کے لیے تب بھی تھے، ہم آج بھی ہیں اور انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان کے لیے کل بھی ہوں گے. لیکن اس کا مطلب نہیں ہے کہ آپ میرے ہاتھ سے قلم چھینیں اور مجھے بندوق دیں. بندوق کی جب ضرورت ہوگی تو انشاءاللہ تعالیٰ اپنی فوج سے پہلے ہم اپنا وہ بندوق اٹھائیں گے اور دشمن کا مقابلہ کریں گے. لیکن اس وقت جو ہے مجھے ضرورت ہے قلم کی، کیونکہ دنیا چاند پر پہنچ گئی ہے اور ابھی بھی ہم جو ہے امن کی بھیک مانگ رہے ہیں اور اپنی ریاست سے، ریاست پاکستان سے. کیونکہ یہاں پر 2018 سے 2022 تک ہم نے دیکھا امن تھا، کیونکہ ایک لیڈر آیا تھا جس کا نظریہ تھا، جس کی سوچ تھی، جس کا ویژن تھا، جو اپنے لوگوں کے لیے، اپنے ملک کے لیے کچھ کرنا چاہ رہا تھا، جو پختونوں کو بھی اس پاکستان کا حصہ سمجھ رہا تھا، جو ہمارے قبائلوں کا درد اور احساس رکھتا تھا. آپ نے تیرا کے حالات دیکھے، وہاں سے جو اس برفباری میں لوگ در بدر ہو رہے ہیں، سڑکوں پر جو ہے ان ٹھنڈی راتوں میں راتیں گزار رہے ہیں. یہ کیا وجہ ہے؟ وہ اپنے گھروں میں خوش تھے، لیکن بند کمروں میں فیصلہ کیا گیا کہ نہیں، یہاں پر جو ہے ملٹری آپریشن ہوگا. ملٹری آپریشن کسی بھی مسئلے کا حل نہیں ہے، اور یہ صرف پاکستان تحریک انصاف نہیں کہتی، یہ خیبر پختونخوا کی تمام سیاسی مذہبی جماعتیں، ہر مکتبہ فکر کے لوگ، سب کا موقف یہی ہے کہ ملٹری آپریشن کسی مسئلے کا حل نہیں ہے. اچھا، مستقل اور پائیدار امن ہمارے صوبے کے لیے بھی ضروری ہے، ہمارے پاکستان کے لیے بھی ضروری ہے. آئے گا کیسے؟ آئے گا ایسے کہ آپ نے تمام لوگوں کو، آپ نے ان سب کو بٹھا کر ایک جامع پالیسی بنانی ہوگی جو بار بار کسی کے آنے جانے سے چینج نہیں ہو. یہ ساری باتیں میں آپ کو کر رہا ہوں تو بعد میں آتا ہوں کہ کیوں کر رہا ہوں. لیکن یہاں مسئلہ کیا ہے؟ یہاں مسئلہ یہ ہے کہ کچھ لوگ بند کمروں میں بیٹھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم عقل کل ہیں. وہ تو عقل کل ویسے بھی نہیں ہیں. جو ان کو مشورے دیتے ہیں، جو ان کے ایڈوائزر ہیں، وہ بھی انتہائی بیوقوف ہیں، کیونکہ ان کو جو مشورہ دیتا ہے وہ ان کے الٹ ہو جاتا ہے اور جو ہے ان کی بدنامی ہوتی ہے اور پاکستان جو ہے وہ دلدل میں پھنستا جا رہا ہے. اب یہاں پر جو یہ ساری کہانی میں نے آپ کو سنائی، تو اگر میں اپنے لوگوں کو تعلیم دینا چاہوں، صحت دینا چاہوں، یہاں پر انفراسٹرکچر ڈیولپ کرنا چاہوں، یہاں پر جو ہے انڈسٹریز لگانا چاہوں، یہاں پر انویسٹرز کو لانا چاہوں، ان سب کے لیے امن ضروری ہے. لیکن امن ہمیں نہیں دیا جا رہا. کیوں؟ اس کا آپ کو بھی پتا ہے اور اس کا مجھے بھی پتا ہے کہ ایک مائنڈ سیٹ، اور اس مائنڈ سیٹ کو انشاءاللہ تعالیٰ آپ سب کی مدد سے آپ کا یہ بھائی شکست دے گا انشاءاللہ تعالیٰ. میں آپ سے ڈائریکٹر صاحب، تمام جتنی بھی ہماری پاک آسٹریا کی فیکلٹیز ہیں، ان کو میں داد بھی دیتا ہوں، خراج تحسین بھی پیش کرتا ہوں انشاءاللہ تعالیٰ. اس سے پہلے جس طرح حکومت خیبر پختونخوا آپ کے ساتھ کھڑی تھی، انشاءاللہ تعالیٰ اس کے آگے بھی جو بھی آپ کی ضروریات ہوگی، ہم فرسٹ پریارٹی پر انشاءاللہ تعالیٰ اس کو حل کریں گے انشاءاللہ. آپ نے ہمارے بہن بھائیوں کا خیال رکھنا ہے، ان کی تعلیم کا خیال رکھنا ہے. ہماری یونیورسٹیز زیادہ ہیں، لیکن بدقسمتی سے ہم آؤٹ ڈیٹڈ کورسز جو ہیں ابھی تک وہاں پڑھا رہے تھے. تو اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے، جو تقریباً پورے پاکستان میں ہے، کہ ہم بے روزگاروں کی فوج پروڈیوس کر رہے ہیں ان یونیورسٹی سے. لیکن الحمدللہ جس طرح آپ نے یہاں پر کہا کہ جو انڈسٹریز ہیں وہ ہمارے اسٹوڈنٹس کو ڈھونڈ رہی ہیں کہ کہیں سے نکالیں، تو انشاءاللہ میرا بھی یہی ویژن ہے. 2 یونیورسٹیز، ایک ہمارے ٹرائبل ڈسٹرکٹس کے لیے، ہمارے جو مرج اضلاع ہیں ان کے لیے اسی ٹائپ کی یونیورسٹی انشاءاللہ تعالیٰ جو آلریڈی